शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत आल इमरान का आगाज़ करते हैं। इसका पहला हिस्सा पेश करने की सादत हासिल करती हूँ। है अल्लाह के नाम से इब्तिदा वो रहमान है रहमत बेबहा। कहा रब ने हक़ है अलिफ लाम मीम, बताता तुम्हें है ये रब्बे करीम। है खालिक हमेशा से हय्युल क़य्यूम, मची है उसी की ज़माने में धूम। करोगे अताअत तो फल पाओगे, खरा और खोटा समझ पाओगे। करोगे अताअत तो फल पाओगे, खरा और खोटा समझ जाओगे। उतारी है हक़ और सच की किताब, सिखाती है जो ज़िंदगी का निसाब। सहीफ़े कही उसने नाजिल किए, पैगंबर जो गुज़रे सभी को दिए। फिर आखिर में भेजा जो उसने नबी, किताब एक नाजिल है इस पर भी की। बनाया कसौटी है कुरान को, बढ़ाए जो मोमिन के ईमान को। जो इन आयतों से हैं मुनकिर हुए, यकीनन अज़ाब इसका इनको मिले। नहीं कुछ भी पोशीदा इस रब से है, अगरचे वो पोशीदा तुम सब से है। जो कुछ कोख में है खबर है उसे, वही चाहे जो शक्ल उसको वो दे। वो मालिक है खालिक है रब्बे करीम, नहीं इससे बढ़कर कोई भी हकीम। वही तो है जिसने उतारी किताब, बताया है यूं आयतों में निसाब। अगर मानी कुछ भी न देता कलाम, मगर उसको जाने है रब्बुल अनाम। गलत उसको कहते जो झूठे हैं लोग, बिना सच है इनके दिलों का ही रोक है। अपने मुताबिक बनाते इसे और अपने ही मानी मिलाते इसे। वो इस तरह से करना चाहें फसाद है उनके दिलों में यकीनन अनाद। जो मतलब है इसका है रब जानता, जो मोमिन है वो रब की है मानता। वो सच्चा है और सच ही कहना इसे, जो ईमान लाए वो कहते हैं ये। हमें अक्ल व दानिश खुदाया तू दे, जो रस्ते पे सीधा चलाया करे। हमें अपने रस्ते पे बस तू चला, भलाई का रास्ता हमें दे दिखा। करम हम पे रखना खुदाया सदा, सखी है तो करता है जूदो सखा। यकीनन वो दिन जल्द आ जाएगा, सिला जब अमल का हर एक पाएगा। जो काफिर हैं दोज़ख में वो जाएंगे, वो ईंधन बनेंगे सज़ा पाएंगे। यही था कहा आले फ़िरौन ने, सिखाया था शैतान मलऊन ने। बता दें नबी मुनकिरों को यही कि पाएंगे फ़तह मुसलमान अभी। ठिकाना तुम्हारा बनेगी ये आग, है मस्कन बुरा तुम ज़रा जाओ जाग। वो फ़ौजों ने जंग एक जब थी लड़ी, तो फिर काफिरों की थी जहाँ पर बनी। मुसलमान कम हो के भी खूब थे, सभी कुफ्र वाले तो मज़रूब थे। बुराहे खुदा और हथेली पे जहाँ, कहा थी इन्हें फ़िक्र सूदो ज़ियाँ। यकीन जिसका कामिल है वो जानता, इनायत को रब की है पहचानता। जो अल्लाह पे रखते नहीं हैं यकीन, नज़र आती दुनिया है उनको हसीन। उठाओ बज़ाहिर है आराम मिलता इन्हें, छुपा जो ज़ियाँ है न दिखता इन्हें। इन्हें आप बतलाएं प्यारे नबी, मिले सब अतात अगर तुमने की। बुराई से जो लोग बचते रहे, नसीबों में इनके हैं मेवे लिखे। इन्हें बाग नहरें तो हूरें मिलें, जो खुशनुदी रब की ही हासिल करें। रहेंगे हमेशा वो अल्लाह के पास, इन्हें जन्नतों की फ़िज़ा होगी रास। जो आबिद साजिद सादिक वली, इन्हें रब की रहमत हमेशा मिली। माफ़ी ख़ता की तो है मांगते, वो खौफ खुदा से रहे काँपते। वो माबूद खालिक है रहमा रहीम, इसी को तो ये मानते हैं हकीम। अताअत करें इसकी हर हाल में, फंसा सकता शैतान हर जाल में। बिला वजह ज़िद पर हैं जो अड़ गए, वो आयात रब से है मुनकिर हुए। खुदा जल्दी लेगा इनका हिसाब, करीब इनका भी होगा खाना ख़राब। अगर लोग तुमसे करें क़ील क़ाल, तो कह दे तो मैं तो हूँ अल्लाह का माल। अगर राह सीधी पे ये भी चले, तो इनको इनामात बेशक मिलें। अगर ये हिदायत से मुँह फेर लें, मसाइब इन्हें हर तरह घेर लें। है ज़िम्मा तुम्हारा कि पैगाम दो, जो रब ने बताए वो अहकाम दो। अगर मान लें वो तो इनका भला, वगरना नहीं ज़िम्मा कुछ आपका। वो खुद ही तो बंदों को है देखता, न माने तो उनको नहीं छोड़ता। अगर आयतों के ये मुनकिर हुए, जो आदिल थे इनके ही कातिल बने। संदेशा है इनके लिए ख़राब कि इनको मिलेगा बड़ा एक अज़ाब। अकारत अमल उनके हो जाएंगे, मददगार कोई न वो पाएंगे। किताबी हिदायत इन्हें हमने दी, मगर बात उन सब ने कब है सुनी। समझते हैं वो महज इसको खड़ा के कुछ दिन ही छुएगी इनको ये आग। वो जो कुछ भी पाएंगे रोज़े हिसाब न दे पाएंगे उस घड़ी वो जवाब। है मालिक वो है बख्शना जानता, वो जब चाहे तो छीनना जानता। वही इज़्ज़तें ज़िल्लतें देता है वो करता, वही है जो वो कहता है। वो कादिर खालिक रहमान है, जो माने नहीं उसका नुकसान है।
ہر ایک رات دن کو وہی لاتا ہے، اسی سے تو بے جان جاں پاتا ہے۔ وہ رازق ہے، تواب و قہار ہے، جسے چاہے دے وہی غفار ہے۔ بناؤ نہیں کافروں کو ولی، وہ دھوکے میں رکھے تمہیں ہر گھڑی۔ اگر خوف ہو تو تعلق رکھو، مگر اس میں زیادہ نہ آگے بڑھو۔ دکھاتا ہے رب تم کو ناراضگی، ٹھکانہ وہیں ہے تیرا آخری۔ زمین آسماں کی ہے اس کو خبر نہیں، اس کی قدرت ہے کب تمہیں اس کی قدرت سے کب ہے مفر۔ جو دیکھو گے تم وہاں پہ نیکی بدی، کہو گے کہ نیکی پہ کیوں سبقت لی، کہو گے کیوں نیکی پہ سبقت نہ لی۔ ڈراتا ہے بے شک تمہیں بھی خدا، مگر اپنی شفقت بھی کرتا عطا۔ بتا دو یہ لوگوں کو پیارے نبی، کرو رب کی طاعت کرو پیروی، گناہ بھی تمہارے وہ بخشے ضرور، تمہیں دے گا رحمت بھی اپنی ضرور۔ اگر وہ کریں جو بے راہ و روی تو ان کو ملے گی سزا ایک بڑی۔ خدا نے بہت سوں کو ترجیح دی، تھے آدم تھے نوح تھے اور عمران ولی، کیا پیار اس نے ابراہیم سے، نبی ان سے کتنے ہی پیدا کیے، نبی کی تھے اولاد میں کچھ نبی، فضیلت تمہیں تھی خدا نے ہی دی۔ کہا جب تھا عمران کی زوجہ نے، مجھے نیک ایسی تو اولاد دے، اسے چاہے دنیا سے رکھنا بری، اطاعت تیری وہ کرے ہر گھڑی۔ خدا نے اسے بیٹی کر دی عطا، تو بیوی نے عمران کی یہ کہا، یہ لڑکی ہے نازک اور ناتواں، رکھا نام اس کا ہے مریم یہاں۔ اسے بھی تو شیطان کے شر سے بچا، اسے پالنے کا تھا جذبہ بڑا۔ نبی زکریا اس کا مولا بنا، جہاں سوتی تھی وہاں پہ کھانا رکھا۔ کہا زکریا نے اسے برملا، تجھے یہ سب کچھ کہاں سے ملا؟ دکھاتا ہے رب تجھ کو کیا معجزہ، ذرا میری بیٹی مجھے یہ بتایا اسے بی بی مریم نے، یہ خدا بھیجتا ہے یہ کھانا اسے، وہ محتاج کب ہے کسی چیز کا، وہی دینے والا ہے ہر شے صدا۔ پکارے گیا زکریا، اے خدا مجھے بھی تو اولاد کر دے عطا۔ تو رب ہے تو بے شک سب جانتا، میرے آقا سن لے تو میری دعا۔ فرشتوں نے سن کر یہ آواز دی، خدا نے خوشی کی خبر ہے کہی، تجھے ایک بیٹا کرے گا عطا، رکھے گا تو نام اس کا رکھے گا تو نام اس کا بھی یحییٰ۔ یہ تصدیق اللہ کے کلمے کی جو رب نے عطا کی تجھے اے نبی، بہت نیک سردار ہے پیار ہے اسے میری رحمت ہی درکار ہے۔ کہا یہ خدایا میں بوڑھا ہوا، مجھے بانجھ بیوی سے جوڑا ہوا، میرے گھر بلا کیسے اولاد ہو، بتا تجھ سے کیسے یہ فریاد ہو۔ خدا نے کہا یہ نہیں تیرا کام، میری رحمتیں سب یہ برسے مدام، میرے کن کی طاقت ہے تو لاجواب، ہے کیا پاس تیرے کچھ اس کا جواب۔ کہا زکریا نے نشانی بتا کہ مانگوں بھلا کس طرح میں دعا۔ کہا رب نے چپ رہنا ہے 3 دن، اشاروں سے کہنا پڑے 3 دن، کرو ذکر اللہ کا کثرت سے تم، بس ہو جاؤ اب ساتھ میں اس کی گم۔ کہا تھا فرشتوں نے مریم سے پھر، چنا رب نے تجھ کو تو سجدے میں گر، عطا وہ کرے گا تمہیں ایک ثبوت، خدا کی طرف سے ملے گا ثبوت۔ مسیح ابن مریم دیا نام ہے، کیا اس کے ذمے بڑا کام ہے، وہ جھولے میں باتیں کرے گا صبور، حقیقت تو بتلائے گا خود ضرور، زمانے میں وہ سرخرو ہوگا جب، اور اس کے ہے جیسا ہوا پیدا کب، مجھے تو کسی نے لگایا نہ ہاتھ، بھلا کیسے ہوگا یہ سب میرے ساتھ، خدا نے جو چاہا وہی ہے کیا، تجھے عیسیٰ ہے اب چن لیا۔ یہ باتیں ہیں سب غیب کی جان لے، اسی سے تو اللہ کو پہچان لے۔ یہ باتیں ہیں سب غیب کی جان لے، اسی سے تو اللہ کو پہچان لے۔